أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعترك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. उन्होंने कहा क्या यहूद तो हमारे पास कोई सनद लेकर नहीं आया और हम अपने ठाकुरों को यानी इन माबूदों को तुम्हारे कहने से छोड़ने वाले नहीं हैं और हम तुझ पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। हम तो यही कहते हैं कि तुझको आसेब पहुंचाया किसी हमारे माबूदों ने बुरी तरह। तो हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं गवाह करता हूँ अल्लाह को और तुम भी गवाह रहो कि मैं बेजार हूँ उन चीज़ों से जो तुम शरीक करते हो उसके सिवा। तो बुराई करो मेरे हक़ में तुम सब मिलकर और मुझको मोहलत न दो। मैंने भरोसा किया अल्लाह पर जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। कोई ज़मीन पर पांव रखने वाला नहीं है मगर एक उसकी चोटी अल्लाह के कब्ज़े में है। बेशक मेरा रब सीधी राह पर है। यानी उनके खुली हठधर्मी जो ये कहते थे कि आप कोई वाज़ह सनद और दलील लेकर नहीं आए जो आपकी सदाकत पर दलालत करे, खुदा जी से पैगंबरी के अहदे पर फायज करे, ज़रूर है कि उसको तकरूर की सनद परवाना अता फरमाए। चुनाचे हदीफ में है कि जो नबी मबूस हुआ उसके साथ ऐसे वाज़ह नशान भेजे गए जिस पर आदमी ईमान लाना चाहे तो ला सकता है। इसलिए भी यकीन कहा जा सकता है कि हूद अलैहिस्सलाम ने नशान पेश किए होंगे मगर वो लोग हठधर्मी और बेहयाई से यही कहते थे कि आपको एक खुला हुआ नशान लेकर क्यों नहीं आए। शायद ये मुरादों के ऐसे नशान न लाए जो सबकी गर्दनें पकड़कर ईमान लाने पर मजबूर कर दे। बहरहाल हम इस तरह कहने से अपने माबूदों को छोड़ नहीं सकते न कभी तेरी रिसालत पर ईमान ला सकते हैं। यानी ये जो तुम बहकी बहकी बातें करते हो और सारे जहान बेवकूफ़ बतलाकर अपना दुश्मन बना रहे हो, हमारा ख्याल ये है कि हमारे देवताओं में से किसी ने आसे पहुँचा कर तुम्हें मजनून और पागल कर दिया है। अली आदम बिल्ला तुम जो उनकी इबादत से रोकते हो और बुरा भला कहते थे, उन्होंने उस गुस्ताखी की सज़ा के तौर पर तुमको दीवाना बना दिया कि तुम बहके जैसे लोगों की बातें कर रहे हो। वो बेचारे पत्थर की मूर्तियाँ मुझे क्या तकलीफ़ पहुँचा सकती हैं। तुम सब जो बड़े शहज़ो ताकत वाले और तनोमंद वाले नज़र आते हो अपने देवताओं के फ़ौज में भर्ती होकर और मुझ जैसे यक्का व तना पर पूरी कुव्वत से बैक वक्त अचानक हमला कर दो, मेरा बाल भी बीका नहीं कर सकते। सुनो मैं खुदा को गवाह बनाकर ऐलान करता हूँ और तुम सब भी उस पर गवाह रहो कि मैं तुम्हारे झूठे देवताओं से कतान बेजार हूँ। तुम सब जमा होकर जो बुराई मुझको पहुँचा सकते हो पहुँचाओ, न ज़रा कोताही करो न एक मिनट भी मुझको मोहलत दो और खूब समझ लो कि मेरा भरोसा खुदा वादु ला शरीक पर है जो मेरा भी रब है और वही तुम्हारा भी मालिक और हाकिम है। गो बतवा में से तुम नहीं समझते, न सिर्फ मैं और तुम बल्कि हर छोटी बड़ी चीज़ ज़मीन पर जो चलती है ख़ास अल्लाह ही के कब्ज़े और तसर्रुफ में है। गोया उनके सर के बाल उसके हाथ में हैं, जिधर चाहे पकड़ कर खींचे और फेर दे। किसी के मजाल नहीं कि उसके कब्ज़े अख्तियार से निकल कर भाग जाए। न ज़ालिम उसकी गिरफ्त से छूट सकते हैं न सच्चे उसके पनाह में रहकर रुसवा हो सकते हैं। बिलाशुबा मेरा परवरदिगार अदल व इंसाफ के सीधे राह पर है, उसके यहाँ न जुल्म है न बेमौका इनाम। अपने बंदों को नेकी और खैर की जो सीधी राह उसने बतलाई बेशक उसी पर चलने से वो मिलता है और उस पर चलने वालों की हिफाजत करने के लिए खुद हर वक्त वहाँ पर मौजूद रहता है।
قوم عاد جن کے طرف حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا گیا تھا اس کا تذکرہ چل رہا ہے. انہوں نے اپنے قوم سے فرمایا تھا کہ اے قوم اللہ تعالیٰ کی بندگی کرو, اس کے علاوہ تمہارے لیے کوئی معبود نہیں ہے. تم نے تو اللہ کی شان میں گستاخی کی, جھوٹے معبودوں کو گھڑ کر خدا بنا لیا, اور میں دعوت دین پر تم سے کوئی تنخواہ وغیرہ تو نہیں مانگتا. میرا بدلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے, کیا اتنی سادی سی بات بھی تمہارے سمجھ میں نہیں آتی؟ اور اس کے بعد فرمایا تھا اپنے رب سے استغفار کرو, اپنے گناہوں پر معافی طلب کرو. جب تم ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ زمین و آسمان سے برکت کے دہانے کھول دے گا, آسمان سے موسلادھار بارش برسے گی, زمین غلے اگائے گی, پھر اللہ تعالیٰ تمہاری طاقت شان و شوکت میں مزید اضافہ فرمائے گا. اور یاد رکھو نمک حرامی مت کرو کہ اللہ کی نعمتوں کے استعمال کر کے مجرم بن کر پھرنے لگو. اتنے بہترین انداز میں سمجھانے کے بعد بجائے اس کے کہ قوم آپ کی قدر کرتی شکر مانتی کہنے لگے ماضی تنا ببینہ, تم نے ہمارے پاس کوئی سند نہیں لائی, تمہارے پاس کوئی دستاویز, تمہارے نبوت کی سند ہونی چاہیے تھی. حالانکہ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے جو معجزات عطا فرمائے وہ سند ہی تھے, چنانچہ ہر نبی سے اللہ نے معجزات عطا فرمائے, چاہے پھر وہ قوم عاد ہو یا قوم سمود. اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے معجزات اللہ نے عطا فرمائے, اور سب سے بڑا معجزہ آپ کا قرآن مجید ہے جو 1450 سال گزرنے کے بعد آج بھی اپنی اصلی حالت پر باقی اور قیامت تک باقی رہے گا. کل یہ غیر مسلم کا انٹرویو پڑھا, اس نے لکھا کہ میں بہت سارے دلائل کا جواب دیتا تھا لیکن ایک بات واقعی مجھے ماننی پڑی کہ قرآن مجید کو 1450 سال گزر گئے اور غیر مسلم اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ اس میں ایک نقطے کی یا زیر زبر پیش یا شوشے کی کہیں تبدیلی نہیں آئی, اور پورے دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جاؤ قرآن مجید اپنی اصلی حالت کے اوپر ملتا ہے. ورنہ انجیل جس کے پیروکار اس دنیا میں بہت زیادہ ہیں عیسائی, آپ کو انجیل کے 20 نسخے ملیں گے, 12 نسخے تو ایک لائبریری کے اندر رکھے ہوئے تھے اور ایک دوسرے سے ملتا نہیں, معلوم ہے کہ اس میں تعریف و تبدیل ہوئی ہے. تو اس طرح حضرت ہود علیہ السلام نے بھی اپنے قوم کو معجزے پیش کیے لیکن انہوں نے کہا ماضی تنا ببینہ, تم ہمارے پاس کوئی معجزہ لے کر نہیں آئے, اور سن لو تمہارے کہنے سے ہم اپنے ٹھاکروں کو یعنی دیوی دیوتاؤں کو چھوڑنے والے نہیں ہیں اور نہ ہم تم پر ایمان لانے والے ہیں. اتنا ہی نہیں کیا بلکہ آگے بدتمیزی کرتے ہوئے کہنے لگے ہمیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے معبودوں کے مخالفت کرنے کی وجہ سے انہوں نے تمہیں تکلیف پہنچائی, تم کو باولا کر دیا کہ تم بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو. ذرا تعجب کی بات ہے کہ یہ پتھر کی مورتیاں بھی کسی کو تکلیف پہنچا سکتی ہیں. ابھی آر ایس ایس کا جو بانی یا اس کا بھی موجودہ صدر اس نے خود کہا کہ اب تو دیوتاؤں پر سے بھی خدا کا اوپر سے بھی بھروسہ اٹھ گیا کہ اتنے کروڑوں خدا ہیں اور وہ کرونا وائرس کو بھگا نہیں سکتے. ظاہری بات ہے کہ جو خود بھاگا ہوا دوسرے کو کیا بھگا سکتا ہے. بتو شاباش ہے تم پر ترقی اس کو کہتے ہیں, بتو شاباش ہے تم پر ترقی اس کو کہتے ہیں, نہ ترشے تو پتھر تھے جو ترشے تو خدا نکلے. تو ظاہری بات ہے کہ یہ خدا کیا بیماری اور مصیبتوں کو ہٹا سکتا ہے. تو حضرت ہود علیہ السلام کے قوم نے یوں کہا کہ ہمیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے ہمارے بتوں کے مخالفت کرنے کی وجہ سے انہوں نے تم پر کچھ چکر چلا دیا جس کی وجہ سے تم باولے ہو گئے اور بہکے بہکے باتیں کر رہے ہو. اس کے جواب میں اللہ کے نبی نے فرمایا انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون, دعوت دین یہ میرا فرض منصبی تھا, میں نے اس کو ادا کر دیا, تم کان کھول کر سن لو, میں اللہ کو بھی گواہ بناتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو, میں تمہارے شرک سے بالکل بیزار ہوں, میرا اس سے کوئی سمبندھ اور تعلق نہیں ہے, یہ مورتی پوجا کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور اتنا ہی نہیں تم کہتے ہو کہ تمہارے خداؤں نے مجھ پر کچھ اثر کر دیا ہے, تو تمہارے سارے بھگوان اور اس کے بھگت جتنے بھی ہیں سب مل کر میرے خلاف جو کرنا چاہتے ہو کرو, تم میرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے. یہ ہے اللہ تعالیٰ کے ذات پر یقین. ورنہ آج بھی بہت سارے مسلمان ایسے ہیں, بعض مرتبہ دیکھا گیا پرانے زمانے کی باتیں ہیں, گھر میں کسی کے محبوب سبحانے کا چلہ رکھا ہوا تھا, میں نے تحقیق کی بھی چلہ کیا ہوتا ہے, کہا وہ یہاں پر آ کر 40 دن تک عبادت کرتے تھے, جہاں انہوں نے عبادت کی وہاں چلہ بنا.
मैंने कहा इंडिया में आने का तो उनके सबूत ही नहीं है, और जब वो आए नहीं तो फिर चिल्ला तुमने कहाँ बना, उसको उठाकर फेंक दो पत्थर को। तो कहने लगे नहीं नहीं ये बाप दादा के ज़माने से है, अगर इसको हटा दिया जाए तो हम पर कोई मुसीबत नाजिल होगी। अब ये ईमान कहाँ रहा, कलिमा तो पढ़ रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का, और कहता है कि इस पत्थर को हटाने की वजह से नुकसान होगा। बाज़ मुसलमानों के हाथ में कड़े नजर आए, किसी के हाथ में धागे, पूछा गया कहे के हैं, तो कहा ये फलां जगह का कड़ा है और ये फलां जगह के धागे, मैंने काट कर फेंक दो। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जिस कौम के मुशाबहत इख्तियार करेगा अल्लाह उसी के साथ उसका अशर फरमाएगा। तो कहा नहीं नहीं ये बाप दादा के ज़माने से इसको नहीं निकालना चाहिए। नमाजियों के घरों में आप देखो किसी बच्चे के पैर के अंदर है, किसी और के, छोटे बच्चों को शौक के तौर पर किसी ने लगाया वो तो अलग बात है, लेकिन अकीदे की खराबी के साथ अगर लगाता तो शिर्क है, इससे तौबा करनी चाहिए। इधर फिर नमाज भी है, रोज़ा भी है, और गैरों के नक्काले और मुशाबहत भी है, तो उसी का तोड़ इस आयत में बयान फरमाया गया कि अरे तुम नहीं, तुम्हारे खुदा और तुम सब मिलकर मेरे खिलाफ जो चक्कर चलाना चाहते हो चलाओ, तुम मेरा पाल भी बेका नहीं कर सकते। क्यों? आगे फरमाते हैं हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम, मैंने उस अल्लाह पर भरोसा किया जो तुम्हारा भी रब है और मेरा भी रब है। याद रखो ज़मीन पर चलने वाले जितने भी जानदार हैं इल्ला व आखिज़ बिनासियतिहा, अल्लाह तबारक तआला ही के कब्ज़े में उनके पेशानियाँ हैं, यानि सब अल्लाह के कब्ज़े में और उसके दस्तरस में है, कोई वहाँ से बचकर भाग नहीं सकता। इन रब्बी अला सिरातिम मुस्तकीम, बेशक मेरा रब सीधी राह पर है और वो सीधे राह पर चलने वालों को पसंद फरमाता है। मालूम हुआ कि नफ़ा और नुकसान सिर्फ अल्लाह के कब्ज़े में है, हाजत रवा मुश्किल कुशा वही है, सेहत और बीमारी सब उसी के कब्ज़े में है। जितना यकीन कामिल होगा उतना ही अल्लाह तबारक तआला की मदद आएगी। अल्लाह हमें तवक्कुल का आला दर्जा नसीब फरमावे। सुभानअल्लाह व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका।